वेलकम बैक। सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं अमरीकी जहाज आबना हुर्मुज से गुजरने के लिए बहरी जहाज़ों की मदद कर रहे हैं। ईरान ने अमरीकी जहाज़ों पर हमला किया तो ईरान को दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। अमरीकी मीडिया से इंटरव्यू में कहा, ईरान अब मुज़ाकरात के लिए बहुत ज़्यादा नरम हो चुका है। खित्ते में अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी बरकरार रहेगी। हमारे पास बेहतरीन असलहा, गोला बारूद है। अमरीका के पास बेहतरीन जंगी आलात, साजो सामान है। अमरीका के दुनिया भर में फ़ौजी अड्डे हैं। अमरीकी फ़ौजी अड्डे जदीद तरीन आलात हर्ब से लेस हैं। ज़रूरत पड़ी तो तमाम जदीद हथियार इस्तेमाल करेंगे। ट्रूथ सोशल पर सदर ट्रंप ने लिखा, ईरान ने उन मुल्कों पर हमले किए जिनका आबना हुर्मुज़ में हमारे ऑपरेशन से ताल्लुक़ नहीं था। ईरान ने आबना हुर्मुज़ में जनूबी कोरिया के कार्गो जहाज़ पर भी हमला किया। शायद अब वक्त आ गया है जनूबी कोरिया मिशन में शामिल हो जाए। हमने ईरान की 7 छोटी कश्तियां तबाह कर दी। ईरान के पास अब यही रह गई हैं जिन्हें ये तेज़ कश्तियां कहते हैं। जनूबी कोरिया के जहाज़ के सिवा आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले किसी जहाज़ को नुकसान नहीं हुआ। अमरीकी वज़ीर जंग और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ आज न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करेंगे। मुत्तहदा अरब इमारात को निशाना बनाने का कोई मंसूबा नहीं रखते। ईरान ने यूएई के दावे की तरदीद कर दी। ईरानी सरकारी मीडिया ने सीनियर फौजी हुक्काम के हवाले से बताया, ईरान का यूएई पर हमले का कोई मंसूबा नहीं। सरकारी मीडिया के साथ ईरानी मीडिया ने भी उससे मुतालिक खबर दी। बताया, ईरानी फौजी हुक्काम ने खबरदार किया है, मुत्तहदा अरब इमारात ने सोचे समझे बगैर कोई इक़दाम किया तो उसके मुफादात ईरान का हदफ होंगे। यूएई को मालूम है वो शीशे के घर में बैठा है। नाक़िस सिक्योरिटी यूएई के लिए मुहलिक खतरा है। मुत्तहदा अरब इमारात ने ईरान पर बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल और ड्रोन हमलों का इल्ज़ाम लगाया। इमाराती वज़ारत दिफा ने कहा कि ईरान की जानिब से हमले किए गए। इमाराती दिफाई निज़ाम ने 12 बैलिस्टिक, 3 क्रूज मिसाइल और 4 ड्रोन तबाह कर दिए। इमाराती हुकाम ने कहा, फुजेरा में ऑयल इंडस्ट्री जोन पर ईरान ने ड्रोन हमला किया। ऑयल इंडस्ट्री जोन में ड्रोन हमले के बाद आग भड़क उठी। 3 भारतीय शहरी जख्मी हो गए। मुत्तहदा अरब इमारात में सुनी गई आवाज़ें फ़िज़ाई ख़तरात को कामयाबी से रोकने का नतीजा थीं। दुबई और शारजा में परवाज़ें आर्जी तौर पर रोक दी गईं। CNN ने दावा किया कि यूएई ने मिसाइल और ड्रोन हमले रोकने के लिए इसराइल का दिफाई निज़ाम इस्तेमाल किया। ईरान ने ड्रोन से इमाराती ऑयल टैंकर को निशाना बनाया। मुत्तहदा अरब इमारात का दावा। इमाराती वज़ारत ख़ारजा ने आबना हुर्मुज़ में अपने ऑयल टैंकर पर हमले की शदीद मज़म्मत की। इसे बहरी क़ज़ाकी और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफवर्जी करार दिया। कहा, इस कार्रवाई में 2 ड्रोन इस्तेमाल किए गए। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इमाराती वज़ारत ख़ारजा ने कहा, तिजारती जहाज़ों को निशाना बनाना और आलमी आबी गुज़रगाह को मौशी ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल करना खित्ते के अमन और आलमी तवानाई की हिफाजत के लिए संगीन खतरा है। ईरानी हमलों का जवाब देने का कानूनी हक हासिल है। मुत्तहदा अरब इमारात के वज़ारत ख़ारजा ने शहरी इलाकों और अहम तनसीबात पर ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमलों की शदीद मज़म्मत की है। हमलों को मुल्क की सलामती और बैनुल-अक़वामी क़वानीन पर हमला करार दिया। बयान में कहा गया, बुज़दिलाना कार्रवाइयों में 3 भारतीय शहरी ज़ख्मी हुए हैं। अपनी खुद मुख्तारी और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी किस्म की जवाबी कार्रवाई का कानूनी हक महफूज रखते हैं। यूएई ने ईरान को जारहाना कार्रवाइयों और उनके नताइज का मुकम्मल ज़िम्मेदार ठहराते हुए आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि वो इस इश्तियाल अंगेज़ी को रोकने के लिए अपना किरदार अदा करे। ईरानी फ़ौज का आबना हुर्मुज़ में अमरीकी जंगी जहाज़ों को निशाना बनाने का दावा अमरीकी सेंटकॉम ने तरदीद कर दी। ईरानी फ़ौज का कहना है, अमरीकी जंगी जहाज़ों को आबना हुर्मुज़ में दाखिले से रोक दिया गया। ईरानी बहरिया ने सख्त और फौरी वार्निंग देकर अमरीकी जहाज़ों को रोका। फारस न्यूज़ का कहना है, अमरीकी जहाज़ों को रोकने के लिए जासिक जजीरे के करीब मिसाइल दागे गए। 2 मिसाइलों से अमरीकी जंगी जहाज़ को निशाना बनाया गया। अमरीकी हुकाम ने ईरान की जानिब से जंगी जहाज़ को निशाना बनाने की तरदीद कर दी। गाइडेड मिसाइल से लेस अमरीकी जहाज़ खलीज में दाखिल हो गए हैं। अमरीकी सेंटकॉम ने एक्स पर लिखा, जंगी जहाज़ प्रोजेक्ट फ्रीडम के तहत खलीज में काम कर रहे हैं। जंगी जहाज़ों ने खलीज अरब में अपनी पोजीशनें संभाल ली हैं। तिजारती जहाज़ रानी को यकीनी बनाया जा रहा है। सेंटकॉम के कमांडर एडमिरल ब्रैड कूपर ने आबना हुर्मुज़ के करीब फ़िज़ाई मुआयना किया, जिसका मकसद खित्ते में फ़ौजी तैयारियों का जायज़ा लेना है।
فوج خلیج فارس کی مکمل نگرانی کر رہی ہے۔ ایرانی آرمی چیف امیر حاتمی نے کہا کہ امریکی بحری جہازوں نے ریڈار بند کر کے خفیہ طریقے سے آبِ ہرمز کے قریب آنے کی کوشش کی، جس کا جواب کروز میزائل اور ڈرون سے دیا گیا۔ امیر حاتمی نے واضح کیا کہ خطے کی سیکیورٹی ایران کے لیے ریڈ لائن ہے۔ آبِ ہرمز سے چند گھنٹوں کے دوران کوئی تجارتی جہاز یا ٹینکر نہیں گزرا۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے بھی امریکی حکام کے دعوے بے بنیاد و غلط قرار دے دیے۔ پاسداران انقلاب نے واضح کیا اجازت کے بغیر گزرنے والے جہازوں کو بزور طاقت روکا جائے گا۔ امریکی فوج آبِ ہرمز میں داخل ہوئی تو حملہ تصور کیا جائے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی پر ایران کا سخت رد عمل۔ میجر جنرل علی عبداللہی نے کہا کہ ہرمز کی طرف بڑھنے والی فوج کو نشانہ بنائیں گے۔ ابراہیم عزیزی کا کہنا ہے حساس آبی گزرگاہ ٹرمپ کی خیالی پوسٹوں کے مطابق نہیں چل سکتی۔ پاسداران انقلاب نے آبِ ہرمز کا نیا نقشہ بھی جاری کر دیا۔ فوج نے خبردار کیا اگر امریکی فوج آبنائے ہرمز میں داخل ہوئی تو اسے حملہ تصور کیا جائے گا۔ ہرمز کی طرف آنے والی افواج کو نشانہ بنانے کا اعلان بھی کیا گیا۔ میجر جنرل عبداللہی نے کہا بار بار واضح کر چکے آبنائے ہرمز ایرانی افواج کے کنٹرول میں ہے۔ اس سے محفوظ آمد و رفت کا عمل ہر صورت تہران کے ساتھ ہم آہنگی میں ہونا چاہیے۔ پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے کہا آبنائے ہرمز میں امریکی مداخلت کو جنگ بندی کی خلاف ورزی سمجھا جائے گا۔ ایکس پر لکھا یہ حساس راستے امریکی بیانات یا ڈونلڈ ٹرمپ کی خیالی پوسٹوں کے مطابق نہیں چل سکتے۔ پاسداران انقلاب نے اپنے زیر کنٹرول آبنائے ہرمز کا نیا نقشہ بھی جاری کر دیا۔ نقشے میں جزیرہ قشم اور کوہ مبارک سے متحدہ عرب امارات کے ساحلی شہر فجیرہ کی بحری حدود تک کو ایرانی بحریہ کے زیر اثر ظاہر کیا گیا ہے۔ ٹرمپ کی دھمکی کے بعد فرانس بھی میدان میں آ گیا۔ صدر میکرون نے کہا امریکہ آبنائے ہرمز دوبارہ کھولنا چاہتا ہے تو یہ اچھی بات ہے۔ ہماری خواہش ہے ایران اور امریکہ مشترکہ طور پر آبنائے ہرمز کھولیں۔ ہم ایسی کسی کارروائی میں شریک نہیں ہوں گے جس میں طاقت کا استعمال ہو۔ امریکہ نے چین سے آبِ ہرمز کھلوانے کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے کہا چین ہمیشہ اپنی مفادات کو ترجیح دیتا ہے۔ دیکھنا ہے کہ چین سفارتی کردار سے ایران کو آبِ ہرمز کھولنے پر راضی کر سکتا ہے یا نہیں۔ ایران دہشت گردی کی سرپرستی کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ چین اپنی توانائی ضروریات کا 90% خریداری ایران سے کر رہا ہے۔ Always seeks an advantage. They seek an advantage in everything. Let's see if China. Let's see them step up with some diplomacy and get the Iranians to open the straits. Iran is the largest state sponsor of terrorism, and China has been buying 90% of their energy. So they are funding the largest state sponsor of terrorism. We are reopening it. So I would urge the Chinese to join us in supporting this operation. ایران کے تجارتی جہاز ٹوسکا کے عملے کے 15 ارکان پاکستان سے اپنے وطن پہنچ گئے۔ ایرانی میڈیا نے تصدیق کر دی، بتایا کہ امریکہ نے بحری جہاز بھی پاکستان کے حوالے کر دیا ہے جو مرمت کے بعد ایران بھیجا جائے گا۔ امریکہ نے سمندری ناکہ بندی توڑنے پر 19 اپریل کو ایرانی جہاز MV ٹوسکا کو قبضے میں لیا تھا۔ اس میں 21 افراد سوار تھے۔ عملے کے 6 ارکان کو امریکی بحریہ نے پہلے ہی ایران کے حوالے کر دیا تھا۔ ایرانی جہاز کے باقی ارکان گزشتہ شب پاکستان پہنچے تھے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا کہنا ہے عملے کی واپسی ایران اور امریکی تعاون سے ممکن ہوئی۔ علاقائی امن و سلامتی کے لیے پاکستان مذاکرات، سفارتکاری اور ثالثی کے عزم پر قائم ہے۔ اس سے پہلے امریکی سینٹرل کمانڈ نے بھی قبضے میں لیے گئے ایرانی جہاز MV ٹوسکا کے عملے کی پاکستان منتقلی کی تصدیق کی تھی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ سید عباس عراقچی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، علاقائی صورتحال اور امن کے لیے جاری سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستان کے تعمیری کردار اور ثالثی کی مخلصانہ کوششوں کی تعریف کی۔ دفتر خارجہ نے بتایا نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے خطے میں مثبت روابط کے فروغ کے لیے پاکستان کے مسلسل عزم کا اعادہ کیا۔ کہا مسائل کے پرامن حل اور دیر پا استحکام کے لیے مکالمہ اور سفارتکاری ہی واحد راستہ ہے۔